जाफर एक्सप्रेस वाक़े पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने कामयाब ऑपरेशन किया। पूरी कौम और पीपल्स पार्टी हमेशा अपनी बहादुर अफवाज के साथ खड़ी रहेगी। दहशत गर्दी के खिलाफ हम सबको मुत्तहिद होना होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी का इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट सिंध के जॉब पोर्टल की लॉन्चिंग तकरीब से खिताब। कहा, जहां मीडिया तनकीद का निशाना बनाता है वहां एक काबिल वज़ीर आला की तारीफ भी करें। तमाम पार्लिमानी मेंबरान ने पानी की तकसीम, नई कैनाल्स पर वाज़ेह मौक़िफ़ दिया। हम आपकी आवाज़ हम इस्लामाबाद में पहुंचा रहे हैं। हम मुखालिफत पर नहीं, सियासत पर यकीन रखते हैं। इससे ईज होगी उन लोगों को, मैं कह रहा हूँ जॉब प्रोवाइडर्स को भी और जॉब सीकर्स को भी, कि वो एक जगह एक ही प्लेटफॉर्म पे एक दूसरे से बात कर सकें। और इसके लिए ज़रूरी क्या है? ऑब्वियसली दिस इज़ ए हैंडशेक बिटवीन द जॉब सीकर्स एंड जॉब प्रोवाइडर्स। नौकरी ढूंढने वाले और देने वाले खुद को पोर्टल पर रजिस्टर करें। ग्रेड 1 से 4 तक की पोजीशन का इश्तिहार ऐप में डालेंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, पोर्टल के जरिए साफ शफाफ तरीके से नौकरियां दी जाएंगी। शर्जील मेमन ने कहा, इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट का पोर्टल नौजवानों के लिए गेम चेंजर साबित होगा। नौजवान ऐप पर रजिस्टर होकर रोजगार कमा सकते हैं, कहीं अप्लाई करने की जरूरत नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बानी पीटीआई को 2 बजे वीडियो लिंक के जरिए पेश करने का हुक्म। पीटीआई रहनुमा मिशाल यूसुफजई की बानी से मुलाकात से रोकने के खिलाफ दरखास्त पर समाअत। अदालत ने कहा, 2 बजे वीडियो लिंक के जरिए पेश ना किया गया तो 3 बजे बानी को ज़ाती हैसियत में पेश करें। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान केस की समाअत कर रही हैं। पाकिस्तान ने IMF को टैक्स हदफ 600 अरब कम करने पर राजी कर लिया। टैक्स हदफ में कमी से मिनी बजट के खदशात कम। ज़राए का कहना है, FBR ने टैक्स टू GDP तनासब बेहतर बनाकर IMF को मुतमईन किया। IMF ने अमीर तबकात पर टैक्स छूट खत्म करने का मुतालबा किया। IMF का कहना है, बड़े जमींदारों को ज़रूरी इनकम टैक्स देना होगा, बड़े सनतकारों को सुपर टैक्स देना होगा। $1 अरब कर्ज की किस्त के लिए IMF और मुआशी टीम के दरमियान इक़्तिसादी जायजा मुज़ाकरात का आखिरी रोज। IMF वफ़द की वज़ीर ख़जाना से मुलाकात। IMF को तमाम अहदाफ पर अमल दरामद की यकीन दहानी कराई गई। IMF वफ़द ने वज़ीर ख़जाना को मुआशी ताउन फराहम करने की यकीन दहानी कराई। DG ISPR और वज़ीर आला बलूचिस्तान आज दोपहर 3:30 बजे अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। जाफर एक्सप्रेस पर हमले और सिक्योरिटी फोर्सेस के रेस्क्यू ऑपरेशन पर ब्रीफिंग देंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाफर एक्सप्रेस से मुतालिक अहम नकात पेश किए जाएंगे। काफ़ी जदीद असला था और उसमें मिक्स था, कुछ यहाँ का कुछ बाहर का, और चूँकि तादाद बड़ी थी तो इसलिए वो एक एक को अब हम साथ साथ वो वेरिफिकेशन और चेक और उनकी ट्रैकिंग, बैक ट्रैक वो सारी कर रहे हैं। बनू में दहशतगर्दी के वाक़े में मुल्की और गैर मुल्की असलहा इस्तेमाल हुआ, जिसकी तहकीकात हो रही हैं। IG खैबर पख्तूनख्वा जुल्फ़िकार हमीद का कहना है, हमलावरों की शनाख्त में भी पेशरफ्त हुई है। केस की तफ्तीश आखिरी मराहिल में है। मुझे हवलदार कहा जाता है जिस पर फख्र है। एक हवलदार चोर पकड़ता है, दूसरा शहीद होता है। ये लोग इस ऐवान को गैर कानूनी कहते हैं। ऐवान अगर जाली है तो क्या चेयरमैन कायमा कमेटी गैर कानूनी नहीं? स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादी कहते हैं, ऑपोजिशन का इल्ज़ाम है कि उनके सवाल नहीं लिए जाते, ये ऐवान में नहीं आते, इनकी तवज्जो दिलाओ नोटिस ड्रॉप हो जाते। अब मैं रूल्स के मुताबिक काम करूँगा। 2 हुकूमती अरकान के बाद एक ऑपोजिशन रुकन को बोलने की इजाज़त दूंगा। मुज़ाकरात किसी एक शख्स के लिए नहीं होने चाहिए। टांग बातें करते हैं, उन पर तरस आता है, लगता है भूलने की बीमारी है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने वजीर दिफा को चेकअप कराने का मशवरा दे दिया। कहा, वो दिन दूर नहीं जब लोग खुद जाकर बानी PTI से कहेंगे हमें आपकी जरूरत है। इस हुकूमत में आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। ये सिंध का पानी चोलिस्तान को देना चाहते हैं, इन्हें मुल्क की परवाह नहीं। बैरिस्टर सैफ ने कहा, वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्द बसाने का बयान बेबुनियाद है।
ایسے الزامات ناکامی چھپانے کی ناکام کوشش ہے. بطور وزیر دفاع خواجہ آصف کو ذمہ داری قبول کر کے استعفیٰ دینا چاہیے. استغاثہ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے خلاف کیس ثابت کرنے میں ناکام رہا. ریکارڈ ظاہر کرتا ہے ٹرائل غیر ضروری جلد بازی میں چلایا گیا. ملزمان کے وکلا کے التوا مانگنے پر سرکاری وکیل تعینات کر دیا گیا اور انہیں تیاری کے لیے محض 1 دن دیا گیا. سرکاری وکیل کی جرح ان کی نا تجربہ کاری وقت کی کمی ظاہر کرتی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی بریت کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا. فیصلے میں کہا گیا ہے یہ کیس ٹرائل کورٹ کو ریمانڈ بیک کرنے کی نوعیت کا ہے. جرح کو ایک طرف رکھا جائے تو بھی استغاثہ کے شواہد کیس ثابت کرنے کے لیے ناکافی ہیں. صدر آصف علی زرداری نجی دورے پر متحدہ عرب امارات روانہ ہو گئے. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی قائم مقام صدر کے فرائض سر انجام دیں گے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے یورپی یونین کی سفیر کی ملاقات. یورپی کمپنیوں کے لیے پاکستان میں سرمایہ کاری کے مواقع پر غور کیا گیا. یورپی یونین کے سفیر نے وزیر خزانہ کو بزنس فورم میں شرکت کی دعوت دی. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا تھا GSP پلس اسکیم پاکستان کی برآمدات کے لیے اہم ہے. پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا محکمہ جنگلات کی ٹیم پر فائرنگ کا نوٹس. RPO DPO سے رپورٹ طلب. قانونی کارروائی کی ہدایت. ڈرائیور سمیت 6 ملازمین ٹیم میں شامل تھے. کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. مریم اورنگزیب کہتی ہیں ریاست کی ریٹ ہر صورت قائم رکھی جائے گی. وزیر اعلیٰ کے مشن کے تحت قبضہ مافیا کے خلاف محکمہ جنگلات سرگرم رہے گا. تجاوزات اور قبضہ مافیا سے رعایت نہیں برتی جائے گی. پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارش اور یالہ باری. اوکاڑا، چنیوٹ، ڈسکا، جلال پور بھٹیاں، حجرہ شاہ مقیم، خوشاب، بھکر اور لکی مروت میں بادل برسے. محکمہ موسمیات کی آج اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، سرگوڈھا، فیصل آباد میں بارش کی پیش گوئی. پشاور، بنوں، کوئٹہ، زیارت، کشمور، لاڑکانہ اور سکھر سمیت بیشتر علاقوں میں بھی بادل برسنے کا امکان. کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش اور پہاڑوں پر برفباری کی توقع. اور 10واں سیزن چھڑے گا 6 ٹیموں میں کرکٹ کا محاذ. PSL ٹرافی کی رونمائی کا منفرد انداز. ARY کی اسکرین پر 10 سال کی تلاش کے بعد سمندر کی تہ میں خزانے کی دریافت کا ٹیزر. چمچماتی ٹرافی غوطہ خور نے بحیرہ عرب کی گہرائی سے خزانے کی طرح نکالی. سٹیک ہولڈر کے حوالے کی. ٹرافی کا نام دی لیو منارا رکھا گیا ہے. چاندی سے تیار کی گئی ٹرافی میں 22,000 زرخون جڑے ہیں. چیئرمین PCB محسن نقوی کہتے ہیں ٹرافی PSL کے روشن مستقبل کی نوید ہے.